बाउंड्री के पास वो मुस्कुराते हुए शाहरुख को देख रहा था और इसके इर्द गिर्द पागलों की तरह भागते उछलते अपने दूसरे कजिन्स को भी, जिन्हें शाहरुख ने ख्वार कर रखा था। बड़ी होशियारी और फुर्ती के साथ पूरे ग्राउंड में घूमते हुए इसने हाल बाल किसी के हाथ ना लगने देने की कसम खा रखी थी। एक पल को तो इसने खुद ग्राउंड में उतरने का सोचा था। शाहरुख से बाल लेकर अपने कब्जे में बास्केट तक पहुंचाना इसके लिए मुश्किल ना था, मगर इस वक्त वो किसी और ही मूड में था। आवाज देकर इसने बाउंड्री पर बैठी मोमो को अपनी तरफ बुलाया था और उसके कान में कुछ कहा था, जिसे सुनते हुए इसने शैतानी मुस्कुराहट के साथ पुरजोश नजर आते शाहरुख को देखा था। ध्यान से बाउंड्री फलांगते हुए उसने शेष की हिदायत सुनी थी। छोटे भाई, ये क्या आपने? शाही बहुत गुस्सा करेगा। बाउंड्री के पास मौजूद लड़कियों ने सारी कार्रवाई का मकसद भांपकर खबरदार किया था, मगर उनकी तरफ तवज्जो देने के बजाय वो मोमो को ही देख रहा था, जो तीर की तरह भागती हुई शाहरुख की तरफ गई थी और रुके बगैर घुटनों के बल फिसलती, इसकी टांगों के बीच से निकलती, बेकाबू होती बाल अपने ही भाई के हवाले करती, मुगट भागती हुई बाउंड्री की तरफ आई थी, जहां इसकी कजिन्स के साथ शेष भी खिलकर हंसते हुए शाहरुख को ही देख रहा था, जो इस मुदाखलत पर पुश्त के बल गिरने के बाद सरहद से मोमो के पीछे ही आ रहा था। भाग जाओ, रुकना मत। मोमो का हाथ पकड़कर बाउंड्री के पार खींचते हुए इसने हिदायत की थी। देख लूंगा तुम सबको। शाहरुख इन हंसती हुई लड़कियों पर चीखा था। ख्वामखा हमने क्या किया है? वो सब एहतजाजन बोली थी, जबकि शेष मुस्कुराहट छुपाते हुए गेट की सिमत मुतवज्जा हुआ था, जहाँ से रेड सॉक अंदर दाखिल हो रही थी। शम्स के साथ फ्रंट सीट पर हनी मौजूद थी, जबकि पिछली सीट पर नजर आते चेहरे ने इसकी सारी शौकी हवा में उड़ा दी थी। अपनी पोर्शन की जानिब बढ़ते हुए इसकी नजर पार्किंग की जानिब भी थी, जहाँ दो बिगड़े तेवरों के साथ एक झटके से गाड़ी का दरवाजा बंद करती तेज कदमों के साथ घर के अंदर जा चुकी थी। दूसरी जानिब इसने शुक्र का सांस लिया था जब शम्स घर की सिमत जाने के बजाय मोमो की पोर्शन की तरफ बढ़ गए थे, जहाँ उनके चचा मुंतजिर खड़े थे। उनके साथ आखिर मसला क्या है? हद होती है किसी चीज की। चेंज तक नहीं करने दिया मुझे, जिस तरह बैठी थी इस तरह साथ ले आए हैं। मैं कहकर गई थी कि कल मैं कुछ दिन बाद आऊंगी, तो फिर क्यों आप पहुंचे हुए हवा के घोड़े पर सवार? सिद्रा के कमरे में उभरती इसकी बुलंद आवाज पर वो बासानी सुन सकता था। मेरा यहाँ दिमाग खराब हो रहा है और आपको हंसी आ रही है। आप सब ने क्या पागल समझ रखा है मुझे? वो यकीनन सिद्रा पर भड़की थी। मुझ पर क्यों गुस्सा कर रही हो? मुझे तो पता भी नहीं वो कब तुम्हें ले जाने पहुंचे। सिद्रा की मुस्कुराती आवाज सुनाई दी थी। यही तो मसला है, आपको कुछ पता ही नहीं होता। एक शौहर नहीं संभाला जाता, छोड़ देती हैं उन्हें मेरे पीछे और एंजॉय करती हैं। सारी गलती आपकी है। आप ही ठीक होती तो ये हशर न हो रहा होता मेरे साथ। शदीद गुस्से में बकती झुकती वो कमरे से बाहर आई थी और खा जाने वाली नजरों से घूरा था, जो चेहरे पर शर्मिंदगी के तासरात सजाए कुछ झिझकते हुए इसकी जानिब बढ़ गया था। मैं उनके लिए तुमसे माफी मांगता हूँ, संजीदा लहजे में वो उतना ही बोला था। दूसरी जानिब सारा ने एक तीखी नजर इस पर डाली थी और अगले ही लम्हे शेष दंग हुआ था जब वो इसे देखते हुए बेसाख्ता हंसती चली गई थी। दूसरी जानिब सिद्रा इसकी आवाज पर कमरे से बाहर आते हुए हैरान हुई थी। क्या हुआ है? शेष से सवाल करते हुए उनकी नजर सारा पर थी, जो हंसी से बेहाल होती इसके शाने पर चेहरा छुपा गई थी। क्या हकीकत में पागल हो गई हो?
इसे गिरकते हुए उन्होंने शेष को देखा था, जिसके चेहरे पर नाराजगी के तासरात फैलते जा रहे थे। जरा गौर से देखें आपी, ऐसा लग रहा है उबले हुए अंडे में से जर्दी झांक रही है। बमुश्किल हंसी रोककर शेष की तरफ इशारा करते हुए इसने फिर खिलखिलाना शुरू कर दिया था, जबकि सिद्रा ने चौंक कर शेष को देखा था। व्हाइट ट्राउजर के साथ वो बहुत हल्के रंग की खूबसूरत टी शर्ट में इस वक्त सूरजमुखी के फूल जैसा ही दिखाई दे रहा था। आपने मुझे यकीन दिलाया था कि ये रंग मुझ पर अच्छा लग रहा है। इसने नाराजगी के साथ सिद्रा को देखा था। हाँ तो ठीक ही कहा था मैंने, तुम कहाँ इसकी बातों में आ रहे हो? गड़बड़ा कर बोलते हुए उन्होंने सारा को घूरा था, जो मुंह पर दोनों हाथ रखे हंसी रोक रही थी। अब यकीन हो रहा है मुझे, कितना ठीक लग कहा था आपने। शदीद नाराजगी के साथ बोलता वो जाने के लिए पलट गया था। बिला वजह शर्मिंदा कर दिया तुमने मुझे भी। इतना खिल रहा था जर्द रंग इस पर बदतमीज। सिद्रा के मजीद गिरकने की परवाह किए बगैर वो सीढ़ियों की जाने बढ़ गई थी। सारा ने इसे हैरत से देखा था, जो चेंज करने के बाद अब बिल्कुल वाइट टी शर्ट जेब तन किए नाराजगी से इसे देखता सीढ़ियां उतर रहा था। अब भी कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ा है, वो मुस्कुराहट छुपाए बोली थी, मगर इस बार वो बिल्कुल अनसुनी कर गया था। इतनी बेनियाजी मगरूर इंसान। इसकी पुश्त को घूरते वो मजीद तंग करना नहीं भूली थी। जात बनके मेरी जात में रहा करता है, एक शख्स है जो मुझ में बसा करता है। मेरे चेहरे में नजर आता है चेहरा इसका तबस्सुम मेरे होठों पे खिला करता है। मेरे लफ्जों से अदा होती है बातें इसकी, मेरे लहजे से गुरूर इसका छलक्का करता है। मेरी नींदों पे है बरसों से हुकूमत इसकी, ख्वाब बन के वो मेरी पलकों पे सजा करता है। इस हद तक मेरी हस्ती में मौजूद है वो, मेरी हर नक्श में अक्स इसका मिला करता है। कमरे में आकर इसे अपने बैग में रखे कपड़े निकालने थे अपनी तरफ से, तो वो 3-4 दिन पुप्पो के घर रहने का प्रोग्राम बनाकर गई थी। वार्डरोब में कपड़े वापस रखते हुए इसे एक बार फिर शम्स पे गुस्सा आया था। इस वक्त वो पौधों को पानी डाल रही थी, जब शम्स ने अचानक आकर इसकी वापसी की रट लगा दी थी और वो खुद के घूंट पीती ऐसे ही गीले कपड़ों के साथ आ गई थी। सादा अंगूरी रंग का जारजट का लिबास और इसका हमरंग मगर प्रिंटेड बड़ा सा दुपट्टा निकालकर वो वॉशरूम में घुस गई थी। चेहरे पर पानी डालकर इसने अपना फेस वॉश उठाना चाहा था, मगर इस वक्त वो हैरान हुई थी जब फेस वॉश का कहीं नामो निशान नहीं था। मजीद चंद लम्हों में इस पर इंकशाफ हुआ था कि इसका शैम्पू, साबुन और कंडीशनर भी सब गायब थे। हैरान परेशान वो वॉशरूम से इसी उम्मीद के साथ बाहर आई थी कि हो सकता है सिद्रा इसकी गैर मौजूदगी में चीजें ड्रेसिंग की दराज में रख दी हो, मगर एक के बाद इसने सारी दराजें खंगाल डाली थी। मायूस होकर वो कमरे से बाहर निकली थी और ऊपर से ही सिद्रा को आवाजें लगाने शुरू कर दी थी। आप मेरे कमरे में आई थी, मेरा शैम्पू वगैरह सब आपने कहीं रखा है? कुछ भी नहीं मिल रहा, फेस वॉश तक गायब है, वो झिलझिलाए अंदाज में बोली थी। मैं सुबह तुम्हारे कमरे की सफाई करने खुद आई थी, मासी तो आई रही थी। आज अच्छी तरह देखो, कल जाते हुए तुमने उठाकर कहीं और रख ना दिए हो, सिद्रा ने कहा था। अब ये चीजें उठाकर मैं वार्डरोब में रखूंगी क्या? सब कुछ अपनी जगह पर रख कर गई थी, मजीद झिलझिलाकर बोलती वापस कमरे की तरफ गई थी। खरामा अपने पोर्शन की सिमत जाते हुए इसने शान और शाहरुख को देखा था, जो किसी बहस में उलझे हुए थे। कोई मुदाखलत किए बगैर उन दोनों के करीब से गुजरते हुए वो यकदम ही रुका था और हैरत के साथ हवा में गहरे गहरे सांस भरते हुए शाहरुख को देखा था, जो अब इस तरफ ही मुतवज्जा था। आजकल तुम कौन सा परफ्यूम इस्तेमाल कर रहे हो? मशकूक नजरों से इसने दोनों को ही देखा था।
जो भी इस्तेमाल कर रहा हूँ मुतमिन रहे, वो आपका हरगिज नहीं। शाहरुख ने कश्मीरी लहजे में कहा था। मेरा हुआ हो भी नहीं सकता, अभी इतना बुरा वक्त भी नहीं आया कि लेडीज परफ्यूम इस्तेमाल करूं। वो भी इसी के लहजे में बोला था। ये आप इतने एक्सपर्ट कैसे हो गए कि सूंघकर ये अंदाजा लगा लिया मैंने लेडीज परफ्यूम लगाया है। इस बार शाहरुख ने मशकूक अंदाज पर शान में साख्ता हंसा था। भाभी को अगर मालूम हो गया कि तुम उनकी बहन के कमरे में परफ्यूम चुरा कर इस्तेमाल किया है तो क्या होगा, वो नागवार लहजे में बोला था। उन्हें जब मालूम होगा तब देखा जाएगा, मगर आप पहले मेरे सवालों का जवाब दे। शाहरुख बुरी तरह जलकर इससे मुखातिब हुआ था। पहले तो ये कि आपको कैसे मालूम हुआ कि मैंने भाभी की बहन साहिबा का परफ्यूम इस्तेमाल किया है, और दूसरा ये कि आपने कब से उनकी मोहतरमा खुशबू सांसों में उतारनी शुरू कर दी है। फजूल बकवास मत किया करो, किसके बारे में किससे क्या कह रहे हो सोच लिया करो पहले। यकदम ही इसके नागवारी से घूरने पर शाहरुख की मुस्कुराहट गायब हुई थी। सॉरी, शर्मिंदा होकर माजरत करते हुए इसने शेष को देखा था, जो मजीद कुछ भी कहे बगैर अपने पोर्शन की तरफ बढ़ गया था, जहाँ शम्स पहले ही डोरबेल पर हाथ रख चुके थे। शम्स के साथ लाउंज में आते हुए वो भी चौंककर इसकी तरफ मुतवज्जा हुआ था, जो सिद्रा को अपनी तरफ मुतवज्जा करती तेजी से सीढ़ियां उतरती नीचे आई थी। मेरे कमरे से मेरा परफ्यूम, लोशन, हेयर ड्रायर भी, यहाँ तक कि नाइट क्रीम तक गायब है। मेरी इतनी महंगी चीजें कहाँ गायब हो सकती हैं घर से, वो शदीद गुस्सेले अंदाज में बता रही थी। दूसरी जानिब शेष का दिल चाहता अपना सर पकड़ के बैठ जाए। अब क्या मसला हो गया है? शम्स ने जच हो जाने वाले अंदाज में सिद्रा को देखा था। इसके कमरे से कुछ चीजें गायब हो गई हैं, कॉस्मेटिक्स वगैरह, सिद्रा ने बताया था। तो कौन सी कयामत आ गई? चीखो पुकार मचाने के बजाय ढूंढो घर से चीजें कहाँ जाएंगी। नागवारी से बोलते हुए वो शेष की तरफ मुतवज्जा हुए थे। तुम्हारा यहाँ मौजूद रहना जरूरी है क्या? उनके सख्त लहजे पर वो एक पल को दंग हुआ था, मगर अगले ही पल सुर्ख होते चेहरे के साथ पलटकर सीढ़ियों की जानिब बढ़ गया था। मुझे अभी और इसी वक्त मेरी चीजें वापस चाहिए। मुझे नहीं पता, कहीं से भी ढूंढ कर लाए। वो हद दर्मी के साथ सिद्रा से मुखातिब हुई थी। बात सुनो, अपनी 2 टके की चीजों के लिए मेरे घर का सुकून बर्बाद मत करो। जाकर ढूंढो अपने कमरे में, वो बुरी तरह झड़कने वाले अंदाज में बोले थे। मेरी चीजें 2 टके की नहीं, सारी इम्पोर्टेड थी। मेरा हजारों का सामान चोरी हो गया और आपको सुकून की पड़ी है, वो तिलमिलाकर बोली थी। क्या मतलब है तुम्हारा? चोरों चक्के नजर आते हैं हम सब जो ये इल्जाम लगा रही हो, भड़क कर बोले थे। इसका मतलब वो नहीं जो आप समझ रहे हैं, इसने इल्जाम नहीं लगाया। सिद्रा ने बिगड़ती सूरत-हाल संभालने के लिए कोशिश की थी। तुम्हारे सामने वो चोरी की बात कर रही है और तुम कह रही हो इल्जाम नहीं लगा रही। नींद में हो क्या? शम्स उन पर बरस पड़े थे। तो क्या गलत किया है मैंने? मेरी कमरे से चीजें गायब हो गई हैं, कहीं मिल नहीं रही। इसका मतलब चोरी नहीं तो और क्या है? मैं भी जब तक एक एक कमरा नहीं छान लूंगी चैन से नहीं बैठूंगी, वो इश्तियाल में बोली थी। सारा तुम्हारा दिमाग तो ठीक है, कोई ऐसी नायाब चीजें नहीं है वो जिनके लिए तुम उल्टी सीधी हाँक रही हो। सिद्रा को भी शदीद गुस्सा आया था इसके जुमलों पर। मेरे लिए नायाब ही है, मेरा कौन सा बाप बैठा है यहाँ जो चीजों के ढेर लगा दे। मेरे कदमों में वो भड़क कर बोली थी। बाप नहीं तो क्या हुआ, मैं बैठा तो हूँ यहाँ तुम्हें झेलने के लिए और झेल रहा हूँ। जब तक बर्दाश्त है, वो भी तेज में बोले थे। आप नहीं, मैं झेल रही हूँ यहाँ सबको, और मैं कोई इल्जाम नहीं लगा रही। मैं भी साबित कर देखती हूँ, ठीक है, ठीक हूँ या गलत हूँ। ठीक है,
جاؤ ثابت کرو، لیکن اگر تم میرے یا میرے بھائیوں کے کمرے میں تلاشی کے لیے گئی یا انہیں شک کی نظر سے دیکھا تو انجام کی ذمہ دار تم خود ہوگی۔ انتہائی سخت لہجے میں فیصلہ سنا کر وہ ٹی وی کے سامنے جا کر بیٹھے تھے۔ دوسری جانب وہ ایک کھولتی نظر صدرا پہ ڈالتی، پیر پٹکتی سیڑھیوں کی طرف گئی تھی۔ آپ بھی اس سے الجھنے میں کوئی کسر باقی نہیں رکھتے۔ اگر میں بھی ضرورت کی کوئی چیز استعمال کے لیے کمرے میں لے جاتی ہوں تو کیا یہ چوری ہے؟ صدرا نے ناراضی سے کہا تھا۔ یہ بات جا کر اپنی بہن کو سمجھاؤ، وہ اس طرح بھڑکنے والے انداز میں بولے تھے۔ وہ پریشان تھی مگر آپ نے کوئی اہمیت نہیں دی، اس کے لیے وہ غصے میں اتنی بڑی بات کہہ گئی۔ زیادہ اس کی طرفداریاں مت کرو میرے سامنے، میرے گھر کے افراد اسے چور نظر آتے ہیں اور میں اطمینان سے ہاتھ باندھ کر یہ بات قبول کر لوں گا، زبان نہ کاٹ کر پھینک دوں اس کی۔ ان کے غصیلے انداز پر صدرا مزید کچھ نہ کہہ سکی تھی مگر اب وہ سارا کی طرف سے خوف میں مبتلا ہونے لگی تھی۔ جانتی تھی کہ وہ اپنی چیزوں کو ڈھونڈنے کے لیے وہ گھر کا ایک ایک کونا چھان مارے گی۔ شروع سے ہی وہ اپنی چھوٹی سے چھوٹی چیزوں کو بھی بہت سنبھال کر رکھنے کی عادی ہی رہی تھی۔ اس کی اجازت کے بغیر اس کی کوئی چیز استعمال کرنا کسی طوفان کو دعوت دینے کے مترادف تھا۔ نہ ہی وہ اپنی کوئی چیز کسی سے شیئر کرنے پہ تیار ہوتی تھی، اور جو چیزیں اس کی گم ہوئی تھی وہ اس کے روزمرہ استعمال کی چیزیں تھیں۔ دن میں 10 بار اسے لوشن کی ضرورت پڑتی تھی۔ کاسمیٹکس کی چند چیزوں کے علاوہ وہ کسی اور چیز کو ہاتھ تک نہیں لگاتی تھی، یہاں تک کہ لپسٹک بھی نہیں۔ تم کس سوچ میں گم ہو؟ تمہیں بھی اگر یقین نہیں ہے اپنی بہن پر تو جاؤ چھان لو میرے بھائیوں کے کمرے۔ ان کی خاموشی پر وہ بھڑکے تھے۔ یہ کیا بات کی آپ نے؟ لڑکے ہیں، بے دھیانی میں کئی چیزیں ادھر ادھر کر دیتے ہیں۔ کتنی بار ان کے کمرے چھاننے گئی ہوں۔ شدید ناراضی سے بولتے ہوئے وہ ان کے سامنے سے ہی ہٹ گئی تھی۔ دھیرے سے دروازہ تھوڑا کھول کر انہوں نے دیکھا بالآخر وہ اب ٹی وی آف کرتی لاؤنج سے جا رہی تھی۔ اس وقت وہ کمرے سے باہر آئے تھے جب سارا نے اپنے کمرے میں جا کر دروازہ بند کر لیا تھا۔ تیز قدموں کے ساتھ وہ سامنے کمرے کی جانب بڑھ گئے تھے اور 3 بار انہوں نے بند دروازے پہ دستک دی تھی اور پھر کسی بھی جواب کا انتظار کیے بغیر کمرے میں داخل ہوئے تھے۔ لائٹ آن کر کے انہوں نے ایک نظر بیڈ پہ سوئے ہوئے شاہ رخ اور کارپیٹ پر اوندے لیٹے شان کو دیکھا تھا۔ ان کی سخت آواز پر وہ دونوں ہی ہڑبڑاتے اٹھ بیٹھے تھے۔ اس سے پہلے کہ میں کوئی سوال کروں وہ ساری چیزیں میرے سامنے لا کر رکھو جو میرا سر اس بدلعاز لڑکی کے سامنے جھکا دینے کے لیے کافی ہے۔ ان کی بہچی ہوئی سخت آواز پر شان نے چور نگاہوں سے شاہ رخ کو دیکھا تھا جو خاموشی کے ساتھ ڈریسنگ کی سمت گیا تھا، اور جب واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں ایک بڑا سا پاؤچ تھا جو اس نے نظر ملائے بغیر شمس کی طرف بڑھا دیا تھا۔ ایک ایک چیز نکال کر بیڈ پر ڈالتے ہوئے وہ کڑی نظروں سے ان دونوں کو بھی دیکھ رہے تھے جو فق چہرے کے ساتھ سر جھکائے کھڑے تھے۔ کیا یہ سب ہے؟ کیا یہ سب؟ خالی پاؤچ بیڈ پر پھینکتے ہوئے وہ بے پیر کر بولے تھے۔ میں سیدھا تان کر جن کا دفاع کر رہا تھا، یہ ہے ان کی اوقات۔ وہ شعلہ بار نظروں سے ان دونوں کو دیکھتے ہوئے بولے تھے۔ اب کیا منہ لے کر جاؤں میں باہر؟ بتاؤ مجھے، جا کر اقرار کر لوں کہ یہ ہے میرے بھائی؟ اور کیا جواب دوں گا صدرا کو جسے میں نے باور کروایا تھا کہ اس کی بہن غلط ہے؟ وہ شدید غصے میں بولے تھے۔ کس نے کی ہے یہ گھٹیا اور گری ہوئی حرکت؟ میں صرف شیمپو لینے گیا تھا اور باقی چیزیں خود تمہارے پیچھے چل کر آ گئی۔ وہ بھڑک کر شاہ رخ کی بات کاٹ گئے تھے۔ شرم نہیں آئی تمہیں اس کے کمرے میں جا کر چیزیں اٹھاتے ہوئے؟ کیا تم جانتے نہیں ہو کہ کس قسم کی زبان رکھتی ہے وہ؟ بڑے ہجوم میں تمہیں بے عزت کرنے کی جرات رکھتی ہے وہ، پھر بھی تم نے یہ حرکت کر ڈالی، اور آخر ضرورت ہی کیا تھی یہ فضول کام کرنے کی؟ تمہارے چمڑے جیسی کھال پر یہ چیزیں اثر انداز ہو سکتی ہیں کبھی؟ بری طرح گرفتے ہوئے انہوں نے مزید شرمندہ کیا تھا۔
بڑے بھائی آپ میری بات سن لیں، شان نے بمشکل درمیان میں کہا تھا۔ آج اکیڈمی میں سارے اسٹاف کی ایک گیٹ ٹوگیدر تھی، ہم وہیں جانے کے لیے تیار ہو رہے تھے۔ اس سب میں بھی شائی کے ساتھ شامل تھا۔ اسے شیمپو چاہیے تھا اور میری ڈرائر مشین خراب ہو گئی تھی تو میں نے کہا تھا سارا کی ہیئر ڈرائر مشین لے آئے۔ وہ ایک بار پہلے بھی مجھے استعمال کرنے کے لیے دے چکی تھی تو پھر تم نے سوچا کہ اسے اپنا ہی مال سمجھ لوں۔ شمس کے جھڑکنے والے انداز پر اس کی بات کاٹ کر شاہ رخ کو گھورا تھا۔ شیمپو اور ہیئر ڈرائر تک سمجھ آ گیا، مگر یہ باقی چیزیں یہاں کیا کر رہی ہیں وہ پوچھ رہے تھے۔ وہ اچھی لگ رہی تھی تو ساتھ لے آیا۔ جوتا اتار کر دن میں 10 بار تمہارے سر پر مارنے چاہیے۔ شمس دوبارہ بھڑکے تھے۔ جاؤ سنو جا کر اس کی زبان سے اکلتے لقب، آج چوری کا الزام لگا رہی ہے، کل کوئی اس سے بھی بڑا تمغہ تمہارے ذریعے مجھے مل جائے گا۔ مزید کرو اپنی گھٹیا حرکتیں تاکہ میری ناک مکمل کٹ جائے۔ اس کے سامنے بمشکل ضبط کے باوجود ان کا تیش بڑھ رہا تھا۔ میں یہ چیزیں ہمیشہ اپنے پاس رکھنے نہیں لایا تھا، مجھے وقت نہیں ملا، ورنہ استعمال کے بعد ہی یہ چیزیں واپس رکھ آتا۔ مجھے معلوم نہیں تھا وہ آج ہی آ جائے گی، کیونکہ اس نے بھابھی سے کہا تھا وہ کچھ دن رک کر آئے گی، اس لیے میں مطمئن تھا میں رات تک ضرور یہ چیزیں اس کے کمرے تک پہنچا دیتا، مگر اس کے اچانک آمد پہ میں فوری طور پر کچھ نہیں کر سکا تھا۔ مجھے معاف کر دیں، میری غلطی کی وجہ سے آپ کو باتیں سننی پڑی، میں شرمندہ ہوں۔ ہمت کر کے اپنی صفائی عجلت میں بیان کرتے ہوئے شاہ رخ نے واقعی ندامت کے ساتھ معافی مانگی تھی۔ میں یہ پاؤچ بھابھی کے حوالے کر کے ان کو سب سچ بتاؤں گا، وہ سارا سے بات کر لیں گی۔ شان نے درمیان میں معاملے کا حل بتایا تھا۔ چپ رہو تم، مجھے میری بیوی کے سامنے شرمندہ کرنے کے سارے راستے معلوم ہوتے ہیں تم سب کو۔ شمس نے ناگواری کے ساتھ اسے ڈپٹا تھا۔ اسی پاؤچ میں واپس ڈالو یہ سامان۔ ان کی ہدایت پر شان نے سرعت سے ساری چیزیں پاؤچ میں رکھی تھی اور پھر پیڈ کے نیچے سے ہیئر ڈرائر کا پیکٹ نکال کر وہ بھی شمس کے حوالے کر دیا تھا۔ شان میں یہ سب اپنے کمرے میں لے جا رہا ہوں، مگر کل یہ چیزیں سدرا کی نظر میں آئیں گی تو مجھے ان کے بارے میں کچھ معلوم نہیں ہوگا، لیکن وہ تمہارے سامنے ذکر کرے یا نہ کرے تم اسے بتا دینا کہ تم نے احتیاط یہ چیزیں سمیٹ کر کمرے میں رکھ دی تھی مگر بتانا بھول گئے تھے۔ حالانکہ ضرورت نہیں ہے یہ سب کرنے کی، تم دونوں کی فطرت جانتی ہیں وہ، مگر میرے عزت کا بھی سوال ہے۔ شان کو ہدایت دیتے ہوئے وہ آخر پھر بھڑکنے والے انداز میں بولے تھے۔ سمجھ گئے ہو کیا کہا ہے میں نے؟ وہ دروازے کے سمت جاتے جاتے رک کر خونخوار انداز میں پوچھ رہے تھے، جس پر شان نے فوراً ہی اس بات میں سر ہلایا تھا۔ آپ فکر نہ کریں، میں ویسا ہی کروں گا جیسا آپ نے کہا ہے۔ ہاں تم تو ماہر ہو ایسے کاموں میں، میری بیوی معصوم سی تو ہے، آ جائیں گی تمہارے جھانسے میں۔ کھا جانے والی نظروں سے ان دونوں کو گھورتے وہ دوبارہ نکل گئے تھے۔ اس بار تو خود ہی ہدایت دے گئے ہیں جھانسا دینے کے لیے۔ لٹکے چہرے کے ساتھ شان بڑبڑایا تھا، سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے، غلطی ہو گئی جو گیہوں کے ساتھ گھن کی طرح پس گیا۔ مجھے بتا دینا چاہیے تھا بڑے بھائی کو کہ تم نے سارا کو تنگ کرنے کے لیے یہ حرکت کی تھی۔ شان نے اسے گھورا تھا جو خلاصی ہو جانے پر اطمینان سے بیڈ پر گر گیا تھا۔ تبھی شاہ رخ کا سیل فون چیخا تھا۔ ساری چیزیں بھائی کے حوالے کر دی ہیں یا سارا سے لسٹ بنوا کر بھائی تک پہنچاؤں؟ مسکراتی آواز پر شاہ رخ اٹھ بیٹھ گیا تھا۔ آپ کو بڑی انجوائمنٹ ملتی ہے ہماری بے عزتی پر، وہ تب کر بولا تھا۔ پکا یقین ہے مجھے تم باہر کھڑے ضرور کان سوئیاں لے رہے ہوگے، اتنا نہ ہوا کہ مدد کے لیے اندر آ جاتے۔ چوری تم کرو، باتیں ہم سنیں، پاگل سمجھ رکھا ہے۔ شیز نے اسے مزید جلایا تھا۔ اچھا بھائی کے ساتھ تانے بازی، کل بھابھی کی بہن کے کمرے میں کچھ اور چرا کر تمہارے کمرے میں منتقل کر دوں گا اور نشاندہی بھی خود کروں گا۔ شاہ رخ نے بدلہ لے لیا تھا۔ کل کی کل دیکھیں گے، ابھی تو حالیہ پڑنے والی پھٹکار انجوائے کرو۔
गुड नाइट जवाबन कहते हुए इसने लाइट मुत्तका कर दी थी। टाई की नाट दुरुस्त करते हुए वो बजते हुए इंटरकॉम की सिमत गया था। दूसरी जानिब सिद्रा थी। उन्हें 2 मिनट में अपने आने की इतला देकर इसने स्याह हैंडबैग उठाया था और ड्रेसिंग से सेल फोन, वॉलेट और सन ग्लासेस समेटता दरवाजे की सिमत बढ़ गया था। टावल से चेहरा साफ करती वो अचानक ही बाहर निकली थी, मगर अगले ही पल बुदक कर पीछे हटते हुए से देखा था जो बर वक्त ही रुका था। अभी तक गए नहीं तुम दोनों? जल्दी जाओ, वो कुछ हैरानी से बोली थी। खैरियत तो है, शेष ने जवाबन हैरानी से इसे देखा था। मैं आज अपने घर की तरफ जाऊंगी, वो बता रही थी। वहां जाकर क्या करोगी? वो तो रेंट पे जा चुका है, वो मजीद हैरानी से बोला था। तुम बोल रहे हो जो फैमिली हमारे फ्लैट में है वो मेरी दोस्त के भाई की है। हमारे फ्लैट के सामने वाले फ्लैट में मेरी दोस्त रहती है। इसने तफसील से बात बताई थी। वापस तन्हा मत आ जाना, शान से कह देना तुम्हें वापस भी ले आएगा, वो ताकीद कर रहा था। अब मैं और इस बेचारे को परेशान नहीं करने वाली, खुद ही आ जाऊंगी, वो फौरन ही बोली थी। हरगिज नहीं, इतनी दूर से तुम तन्हा हरगिज नहीं आओगी, वो नाराजगी के साथ हिदायत कर रहा था। शेष वो बाहर हाथ पे हाथ दे रहे हैं। सिद्रा की बुलंद आवाज पर वो हड़बड़ा कर सीढ़ियों की जानिब गया था। शऊर आने के एक अरसे बाद तक अंदर ही अंदर ये गम जरूर सर उठाता था कि खालीपन इसकी जिंदगी में भी मौजूद है। कभी कभी वो ये सोचने पर मजबूर हो जाती थी कि कहीं ना कहीं इसमें ही कुछ कमी है, जो दुनिया के सुजूम में कोई ऐसा इंसान नहीं जिसे वो अपना दोस्त कह सके। वो दोस्त जो बहुत खालिस होता है, जो सिर्फ अपना होता है, जिसकी आंखें हमारी ज़ात के तमाम भूल भुलैयों में उतर जाएं। स्कूल और कॉलेज में इसकी दोस्तों का एक ग्रुप रहा था, मगर उन सब में एडजस्ट कभी ना हो सकी थी। फैशन, ज्वेलरी, अफेयर्स, लड़के, ये मौजूआत इसे उकता देते थे, मगर फिर भी वो मजबूरन जबान बंद किए टुकर टुकर उन सब की चेहरे देखती और चलती जबानें सुनती रही थी। ये और बात कि अपने ग्रुप के साथ होने वाली किसी ज्यादती पर सामने वाले ग्रुप से झगड़ा करने में वो सबसे आगे होती थी। अपने ग्रुप से इसका ताल्लुक महदूद था, मगर इसके दिफा में वो हद से बढ़ने पर तैयार रहती थी। वो इसकी यही एक खुसूसियत जिसकी वजह से स्कूल कॉलेज के इतवार में इसका ग्रुप इसे अपने साथ रखने में बहुत संजीदा रहा था, मगर वो जानती थी अगर वो किसी मुश्किल में गिरफ्तार हो गई तो इसके नामनाद दोस्तों ने कभी इसकी अफसरदी का खोज लगाने में वक्त जाया नहीं करना है। ये सच ही से अफसरदा और मजीद तनहा कर डालता था। शेष की आमद ने इसके गम को किसी हद तक कम कर दिया था, पर बिल्कुल नहीं। वो हर बात इससे शेयर नहीं कर सकती थी, अपना दिल इसके सामने इस तरह खोल नहीं सकती थी जिस तरह अपनी दोस्त के सामने खोल कर रख सकती थी। और फिर जब इसने इस हकीकत से समझौता कर लिया कि दोस्त जैसा नायाब तोहफा इसकी जिंदगी में नहीं मिल सकता, ये बात इस वक्त गलत साबित हुई जब इसके सामने वाले फ्लैट में ज़ैनब की फैमिली आकर आबाद हुई। वो एक काम सी घरेलू लड़की थी, पढ़ाई लिखाई और किताबों से दूर भागने वाली, घर के कामों में गुम रहने वाली। इसका दिल रखने के लिए इसने दोस्ती का हाथ थाम लिया था, मगर इससे ज्यादा उम्मीदें वाबस्ता नहीं की थी। मगर इसे अंदाजा नहीं था कि आगे जाकर ज़ैनब इसके लिए अहम हो जाएगी। ज़ैनब इसे बहुत अच्छी तरह नहीं समझ सकती थी, ना ही इसका चेहरा देखकर इसके दिल का हाल जान लेती थी, मगर वो इसे खुश करने के लिए हर काम कर सकती थी। ज़ैनब इसके खालिस दोस्त थी या नहीं, इस चीज पर गौर करने के बजाय वो हमेशा ये कोशिश करती रही अपनी गुफ्तगू, अपने अखलाक से कि ज़ैनब इसे अपनी सबसे करीब तरीन बेस्ट फ्रेंड आंखें बंद करके कह सके। वापसी के लिए जब इसने ज़ैनब को अलविदा कहा, इस वक्त दोपहर हो चुकी थी। शाम से पहले वो घर पहुंचना चाहती थी, इसलिए शॉर्ट कट के तौर पर इसने दूसरा रास्ता इस्तेमाल किया था जो फ्लैट की इमारत के अकबी हिस्से से शुरू होता था। फ्लैट्स की इमारतों का सिलसिला खत्म
کرنے کے بعد اس کے قدم مزید تیز ہو گئے تھے۔ یہ جگہ اس کے لیے نئی نہیں تھی، اس لیے اسے کسی قسم کی دقت نہیں تھی۔ حالانکہ شان نے آفر کی تھی کہ جب واپسی کا ارادہ ہو تو بس ایک فون کر دے وہ اسے لینے آ جائے گا، مگر خود اسے یہ مناسب نہیں لگا تھا۔ یونیورسٹی اور اکیڈمی کی مصروفیات کے دوران یہ ایکسٹرا ٹائم نکالنا اس کے لیے مشکل تھا، اس لیے وہ انکار کر گئی تھی۔ کاٹن کی سفید چادر سر اور وجود کے گرد لپیٹے، شانے پہ لٹکے بیگ کا سٹرپ تھامے وہ دھوپ سے بچنے میں ناکام تھی کہ سورج اس وقت بالکل سر پہ موجود تھا۔ چلتے چلتے اس کی نظریں ارد گرد کا جائزہ بھی لیتی جا رہی تھی۔ اس کی دائیں جانب رہائشی حصہ تھا جہاں متوسط طبقے کے افراد رہائش پذیر تھے، جبکہ بائیں جانب ایک وسیع کھلا میدان تھا۔ ہر سمت سناٹے اور ویرانی کا راج تھا۔ میدان میں بہت دور اسے کچھ بچے کرکٹ کھیلتے دکھائی دے رہے تھے۔ جس رہائشی حصے کے ساتھ ساتھ وہ چل رہی تھی، ہر تھوڑے فاصلے پر ایک طویل گلی موجود تھی، وہاں بھی اسے اکا دکا بچے کھیلتے دکھائی دیے تھے۔ کیسے لاپرواہ والدین ہیں! اتنی دوپہر میں بچے گھر سے باہر ہیں، انہیں کوئی فکر ہی نہیں۔ معلوم بھی ہے کہ حالات کتنے خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ تعصب کے ساتھ سر ہلاتے ہوئے وہ سوچ کر رہ گئی تھی۔ ماتھے پہ آیا پسینہ صاف کرتے ہوئے اس نے راستے میں آتی ایک اور گلی پہ نظر دوڑائی اور اگلے ہی پل وہ بری طرح چونکی تھی۔ ایک وجہ تو وہ بچی تھی جو مشکل 3 سال کی ہوگی، اپنے چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی وہ لڑکھڑاتے انداز میں چل رہی تھی، جبکہ چونکنے کی دوسری وجہ مشکوک سا شخص تھا جس کی پشت تھی وہ دیکھ سکی تھی۔ اتنی گرمی میں وہ سرخ مفلر اپنے سر اور گردن کے گرد لپیٹے ارد گرد کے گھروں کا بند دروازوں پہ نظر ڈالتا اس بچی کی جانب بڑھ رہا تھا۔ سرحد سے بھاگ کر وہ دیوار کی اونٹ میں ہو گئی تھی۔ ذرا رک کر اس نے جھانکا تھا، اگلے ہی پل اس کا دل 90 کی سپیڈ سے بھاگنے لگا تھا جب اس شخص نے بہت آرام سے بچی کے منہ پہ ہاتھ رکھ کر اسے اٹھا لیا تھا۔ دیوار سے پشت لگائے وہ ساکت کھڑی تھی، اسے کوئی بچاؤ کا راستہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ بچی کی گھٹی گھٹی چیخیں اسے اب سنائی دے رہی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ وہ شخص یہیں سے باہر آئے گا، اسے زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑا تھا۔ تیز قدموں کے ساتھ بچی کو بازوؤں میں چھپائے وہ شخص گلی سے باہر آیا تھا۔ دوسری جانب آزادی کے لیے ہاتھ پیر مارتی اس بچی کی گھٹی چیخوں نے اس کا سارا خوف ختم کر دیا تھا۔ اس شخص کی پشت کو گھورتے ہوئے اس نے جھک کر 2 بڑے سائز کے پتھر اٹھائے تھے اور وقت ضائع کیے بغیر ایک پتھر پوری قوت کے ساتھ شخص کے سر پہ دے مارا تھا، جس کے بعد شخص کی بلند کرہ ابھری تھی اور بچی اس کے بازو سے نکل کر نیچے گر پڑی تھی۔ بچی کی دھاڑوں پر توجہ دینے کے بجائے اس نے دوسرا پتھر بڑی دلیری سے آگے بڑھا کر سیدھا شخص کی کن پٹی پر مارا تھا۔ سر پر مفلر ہونے کی وجہ سے شاید اتنا کاری نہ ہو، مگر اچانک اس حملے سے شخص کو پیروں پر کھڑے رہنے کے قابل نہیں چھوڑا تھا۔ پلک جھپکتے میں اس نے بچی کو جھپٹ کر گود میں اٹھایا اور اندھا دھند ہی اس گلی کے اندر بھاگی تھی۔ بچی کو سنبھالتی وہ گرتی پڑتی ایک گھر کے سامنے رکی تھی۔ دروازہ بری طرح دھڑا دھڑتے ہوئے اس نے دائیں جانب اس شخص کو دیکھنے کی کوشش کی تھی، جواباً وہاں موجود نہیں تھا۔ کون ہے آپ؟ اس کی وحشت زدہ چہرے کو دیکھتے ہوئے وہ عورت حیرت سے سوال کر رہی تھی، جبکہ اس کی عقب میں ایک لڑکا بھی آ چکا تھا۔ آپ اس بچی کو جانتی ہیں؟ اس کا گھر کہاں ہے؟ مجھے وہاں جانا ہے۔ پھولی سانسوں کے درمیان اس نے روتی مچلتی بچی کا چہرہ سامنے کیا تھا۔ ارے یہ تو سمیہ کی بیٹی ہے، مگر تم کون ہو؟ اس کی پہلے تو کبھی نہیں دیکھا، وہ عورت تعجب سے بولی تھی۔ اگر میں اس کی کچھ ہوتی تو آپ سے اس کا گھر کا پتہ نہ پوچھ رہی ہوتی، اغوا ہو جانے والی تھی یہ۔ ایک تو خوف کا حملہ، اوپر سے اس عورت کے سوالات، وہ یکدم ہی غصے میں آنے لگی تھی۔ ہائے میں مر گئی، وہ عورت آنکھیں پھاڑ کر کلیجہ تھام کر بولی تھی، اور اگلے ہی پل وہ اپنے بیٹے کے ساتھ سارا کو کچھ فاصلے پر موجود گھر کی طرف لے گئی تھی۔ اس عورت نے گھر کے کھلے دروازے میں منہ ڈال کر جو پکاریں لگائی تھی، آس پاس کے دروازے بھی کھل گئے تھے۔ گھر میں سے پہلے ایک عورت نکلی تھی
जपने वाले अंदाज में रोती चीखती बच्ची को सारा से ले लिया था। इसके पीछे कुछ और बच्चे और एक मर्द भी हैरान परेशान बाहर निकल आया था। इस औरत की ज़बानी सारी बात सुनकर बच्ची की माँ का रंग जर्द पड़ गया था। बच्ची को बार बार चूमते हुए वो औरत बेतहाशा आंसू बातें सारा को ममनू नजरों से देख रही थी, जबकि इसका शौहर कभी सारा का शुक्रिया अदा करता, कभी अपनी बीवी को लापरवाही पर इसे बुरा भला कह रहा था। आसपास के कुछ लोग इस शख्स को ढूंढने के लिए निकल गए थे। दूसरी जानिब बच्ची को इसके माँ की गोद में देखकर जहाँ इसे इत्मीनान हुआ था, वहीं इसकी अपनी हालत डाउन हो गई थी। काम तो पहले ही रही थी, अब तो पैरों से भी जान निकल गई थी। इर्द गिर्द जमा लोग कभी इस बच्ची के माँ बाप पर गुस्सा कर रहे थे, कुछ अगवा करने वाले पर लानत भेज रहे थे, कभी इसकी तारीफों में हद से तजावीज कर रहे थे। बहन अब रोना छोड़, खुदा का शुक्र अदा कर इस लड़की को भी, वरना आज तो निकल जाती बच्ची हाथ से। एक औरत ने बेजारी से बच्ची की माँ को कहा था, बेटा अल्लाह का अजर देगा तुझे, एक माँ की गोद उजड़ने से बचा ली। वैसे आई कहाँ हो और अकेली यहाँ कैसे निकली? एक बड़ी भी दुआ देते हुए खोजने भी लगी थी। अरे अम्मा, बाद में सवाल कर लेना, इस बेचारी की हालत तो देखो, कोई एक गिलास पानी ही पिला दो। एक दूसरी औरत ने अम्मा जी को परे हटाते हुए बोली थी, आप घर में आ जाएं, पानी वगैरह पी लें। बच्ची के बाप ने से मुखातिब किया था, नहीं शुक्रिया, बस एक गिलास पानी ला दें। यहीं हलक में चुभते कांटों के दरमियान वो बोली थी। इसके इनकार पर झटपट एक कुर्सी बाहर लाई गई थी, जिस पर बैठने में इसने देर नहीं लगाई थी। ठंडे पानी के 3 गिलास पीने के बाद इसके हवास ठिकाने पर आए थे। इस इलाके में पिछले कुछ अरसे में 2 बच्चे अगवा हो चुके हैं। तुम्हारी हिम्मत की दाद देनी चाहिए जिस खबीस के नीचे से मासूम बच्ची को छीन लाई। वही औरत बोल रही थी जिसका दरवाजा इसने धड़ाधड़ धड़ाया था। वैसे माफ करना उमर भाई, तुम्हारी बीवी को कुछ खबर नहीं होती कि बच्चे कहाँ आ जा रहे हैं, किससे मार कुटाई कर रहे हैं। जब दरवाजे पर जाओ, अम्मा सो रही हैं, बच्चे और उधम मचा रहे हैं। पल गए इस तरह बच्चे। वही औरत उठला कर इस बच्ची के बाप को भड़का रही थी, हाय आपा, खुदा का खौफ करो, एक तो मुझ पर कयामत गुजरी है, ऊपर से तुम अंगारे बरसा रही हो, सबके सामने मेरे घर आकर झांकती तक नहीं हो, मगर तुम्हें मालूम होता है कि मैं सो रही हूँ या जाग रही हूँ। बच्ची की माँ इस बार बर्दाश्त नहीं कर सकी थी। मैं तो खुदा लगती कहती हूँ उमर भाई, मगर तुम्हारी बीवी की भलाई की बात करो तो भी आग लग जाती है। मुंह बनाते हुए इसने उमर ने दोबारा बच्ची के बाप को भड़काया था, मगर शुक्र था सबके सामने भड़का नहीं था बीवी पर, मगर गुस्से में से इस तरह घूर रहा था जैसे कह रहा हो घर के अंदर चल, फिर खबर लेता हूँ। दूसरी जानब इसने सारी गुफ्तगू के दौरान वो बिल्कुल नॉर्मल हो चुकी थी, इसलिए अब वहाँ रुककर मामले को मजीद गर्म और वहाँ मौजूद औरतों के लिए चटकारेदार नहीं बना सकती थी। वो जिसकी वजह से ये हंगामा खड़ा हुआ था, वो अब अपने बाप की गोद में इत्मीनान से सो रही थी। हम उनको उनके घर तक छोड़ आते हैं, कहीं वो खबीस नुकसान पहुंचाने के लिए नाक पे ना बैठा हो। बच्ची की माँ ने कुछ तशवीश के साथ अपने शोहर से कहा था, जिस पर बाकी लोगों ने भी इसकी तायद थी, जिस पर वो मुश्किल ही उन्हें ये कहकर रोक सकी थी कि इसको इसकी जरूरत नहीं है, मगर वो इसे छोटे से जलूस को नहीं रोक सकी थी जो इसमें रोड तक साथ लाया था। वो रिक्शे में बैठी थी जब बच्ची के बाप ने एक बार फिर इसका शुक्रिया अदा किया था। घर आने तक वो इसे वाकये के बारे में सोचती रही थी। इसे अपने आप पर भी यकीन नहीं हो रहा था कि वो इस खतरनाक सूरत-हाल से गुजर कर आई है। जो भी था, अपना ये कारनामा इसने सिद्रा के सामने बयान नहीं करना था, और ना उन्होंने तो वो वावेला ही मचा देना था।